मसीह यस्सु के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मैं मसीह का खादम पास्टर शाहिद इकबाल आज एक नए मजमून के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। खुदा के ज़िंदा कलाम में से आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 5वां बाब और उसकी 2री आयत। खुदा के ज़िंदा कलाम में यूँ लिखा है, उसने झील के किनारे 2 कश्तियां लगी देखीं, लेकिन मछली पकड़ने वाले उन पर से उतर कर जाल धो रहे थे। और उसने उन कश्तियों में से एक पर चढ़कर, जो शमाउन की थी, उससे दरख्वास्त की कि किनारे से जरा हटा ले चल। और वो बैठकर लोगों को कश्ती पर से तालीम देने लगा। जब कलाम कर चुका तो शमौन से कहा, गहरे में ले चल और तुम शिकार के लिए अपने जाल डालो। शमाउन ने जवाब में कहा, ऐ साहिब, हमने रात भर मेहनत की और कुछ हाथ ना आया, मगर तेरे कहने से जाल डालता हूँ। खुदा के कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और समझाया जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। खुदा के लोगों, आज हमने जो हिस्सा लिया है खुदा के कलाम का, यहाँ पर हमें मुक़द्दस पतरस का बुलावा नजर आता है। किस तरह से उसे बुलाया गया और उसे आगाही दी गई कि तू आने वाले वक्त में मेरा काम करेगा। और यहाँ पर लिखा है कि यस्सु अल मसीह मुक़द्दस पतरस की कश्ती में बैठकर लोगों को तालीम देने लगा। और जब तालीम दे चुका तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है, यस्सु अल मसीह ने मुक़द्दस पतरस से कहा कि कश्ती गहरे में ले चल और शिकार के लिए अपना जाल डाल, अपने जाल डालो। और मुक़द्दस पतरस ने यस्सु अल मसीह से कहा, ऐ साहिब, हमने रात भर मेहनत की लेकिन हमारे हाथ कुछ ना आया। और मुक़द्दस पतरस ने यस्सु अल मसीह से हकीकत बयान की और हकीकत यही थी कि मुक़द्दस पतरस उस रात नाकाम वापस आया, खाली हाथ वापस आया। रात भर की मेहनत उनकी काम ना आई। और यह भी हकीकत थी कि यस्सु अल मसीह उस रात उनके साथ नहीं था, उनकी कश्ती में नहीं था। और ना ही यस्सु अल मसीह ने उनसे कहा कि यहाँ पर अपना जाल डालो। और यहाँ पर जो बात हमें नजर आती है, हमें सीखने को मिलती है, वो ये है कि जब यस्सु अल मसीह हमारी जिंदगी में, हमारी खिदमत में नहीं होता तो हम नाकाम वापस आते हैं। हमारी मेहनत बेफायदा जाती है, हम रूहें बचा नहीं पाते, हम लोगों को मसीह की बादशाही में नहीं ला पाते। लेकिन मुक़द्दस पतरस ने कहा कि हम तेरे कहने के मुताबिक जाल डालते हैं। अगर हम अपनी सोच, अपनी अकल, अपनी ताकत, अपनी हिकमत से हम नाकाम वापस आते हैं तो खुदा के लोगों, जरूरी है कि हम यस्सु अल मसीह के कहने के मुताबिक जाल डालना शुरू करें। और जहां पर यस्सु हमें कहेगा काम करो, खिदमत करो, तो हम कभी भी वहां से नाकाम वापस नहीं आएंगे, बल्कि हम बहुत सारी रूहों को मसीह के पास लाएंगे। और जब यस्सु अल मसीह के कहने के मुताबिक उन्होंने जाल डाला तो लिखा है कि इतनी मछलियां आई कि जाल फटने लगे और कश्तियां डूबने लगी। और मुक़द्दस पतरस ने अपने भाई और अपने साथियों को बुलाया कि आकर हमारी मदद करो, हमारी हेल्प करो, क्योंकि हमारे पास इतना शिकार है कि हम अकेले इसको कवर नहीं कर सकते। और उसके साथी आए, उन्होंने मछलियों को पकड़ा और उनकी कश्तियां डूबने लगी। और जब ये बड़ा मोजज़ा उनकी जिंदगी में हुआ, उनकी कश्ती में हुआ, तो मुक़द्दस पतरस ने कहा
میں گنہگار آدمی ہوں اور تو میرے پاس سے چلا جا۔ یسوع المسیح نے کہا خوف نہ کر، اب سے تو آدمیوں کا شکار کیا کرے گا۔ اگر میں اور آپ خدمت میں ناکام ہو چکے ہیں اور اگر ہماری زندگی میں خوف ہے کہ ہم نے محنت کی، ہم نے اتنا ورک کیا اور ہمیں کچھ حاصل نہیں ہوا، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ یسوع المسیح کی مرضی کے مطابق کام کرنا شروع کریں۔ جہاں پر یسوع المسیح آپ کو کہتا ہے آپ کام کریں، جس جگہ پر آپ وہاں پر کریں۔ اور آگے لکھا ہے مقدس پطرس نے کیا کیا کہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر یسوع المسیح کے پیچھے ہو لیا۔ اور یہاں پر جب مقدس پطرس کی زندگی میں معجزہ ہوا تو وہ یسوع المسیح کے پیچھے چلنا شروع ہو گیا۔ اور اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، میں چند ایک باتیں آپ کو مقدس پطرس کی زندگی کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ مقدس پطرس بیت صدا کا باشندہ تھا اور باپ کا نام یوحنا تھا، پیشہ ماہی گیر تھا۔ زیادہ تر اپنے بھائی کے ساتھ گلیل کی جھیل کے اوپر ماہی گیر کا کام کرتا تھا، اور یعقوب اور یوحنا کے ساتھ ان کا سانجھا کاروبار تھا۔ مقدس پطرس نے یہودی لڑکوں کی طرح عبادت خانہ کے سکول سے تعلیم پائی تھی۔ مقدس پطرس جب خدمت کر رہا تھا، جب خدمت میں آ گیا تو خدمت کے دوران ہی مقدس پطرس کو پکڑ لیا گیا مسیح کی گواہی دینے کے باعث، اور قید میں ڈالا گیا اور قید میں تنہائی میں رکھا، اور آخر کار اسے صلیب دینے کی سزا سنائی گئی۔ اور صلیب دینے کے وقت مقدس پطرس نے درخواست کی کہ مجھے الٹا صلیب دیا جائے تاکہ میرا سر جو ہے وہ میرے استاد، میرے نجات دہندہ یسوع المسیح کے قدموں میں ہو۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں مقدس پطرس کا جو نام شمعون تھا، اور یہ عبرانی نام تھا، اس کا مطلب ہے سن لیا۔ دوسرا نام جو ہم پکار رہے ہیں آپ کے سامنے میں بیان کر رہا ہوں پطرس، یہ یونانی نام ہے، اس کا مطلب ہے چٹان۔ پھر تیسرا نام کیفا ارامی، اس کا مطلب بھی چٹان ہے۔ باپ کا نام یوحنا کہا گیا ہے اور بیت صدا کا باشندہ تھا، اور بھائی اندریاس پیشہ مچھلیاں پکڑنا تھا۔ اور بائبل مقدس پطرس کو ایک لیڈر کے طور پر پیش کرتی ہے۔ لفظ شمعون بائبل مقدس میں 52 دفعہ استعمال ہوا ہے، اور مقدس پطرس کا نام پطرس 183 دفعہ، اور بائبل میں اس نام کے بہت سارے ہمیں لوگ نظر آتے ہیں۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں مقدس پطرس یسوع المسیح کے ساتھ مقدس پطرس کی 3 ملاقاتیں ہوئیں۔ پہلی مسیح پر ایمان لانے کی بلاہٹ، جب ہم یوحنا کی انجیل کو پڑھتے ہیں اس کا پہلا باب 42ویں آیت، تو مسیح پر ایمان لانے کی بلاہٹ۔ نمبر 2 مسیح کی پیروی کرنے کی بلاہٹ، متی 4 باب اور اس کی 18ویں آیت۔ تیسری ملاقات مسیح کا شاگرد بننے کی بلاہٹ، جو ہم نے خدا کے زندہ کلام میں سے پڑھا ہے اور جس پر ہم بات کر رہے ہیں۔ یہ 3 خاص ملاقاتیں ہوئیں یسوع المسیح کے ساتھ مقدس پطرس کی۔ پطرس رسول مسیح کے ساتھ جو تھا وہ کام کرتا رہا، مسیح کے ساتھ خدمت کرتا رہا، اور اس کو بلند مرتبے والا لیڈر کہا جاتا ہے، اور یہ بلند مرتبے والا لیڈر بن گیا۔ اور مقدس پطرس نے ہر بات میں ثابت کیا کہ میں ایک لیڈر ہوں اور یسوع المسیح کا سچا پیروکار ہوں۔ اور کیسے ثابت ہوا کہ وہ یسوع المسیح کا لیڈر ہے؟ جب متی کی انجیل 16واں باب اور اس کی 13ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہم پڑھتے ہیں جب یسوع نے پوچھا کہ لوگ مجھے کیا کہتے ہیں، تو مقدس پطرس نے کہا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا
मसीह है। और यीशु अल मसीह ने कहा कि ये बात जो है ये इंसानी अकल से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से तेरे दिल में आई है। तू पतरस है और तू चट्टान है और इस पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा जिस पर आलम अरवा के दरवाजे गालब ना आएंगे। फिर 17 बाब में, मत्ती 17 बाब में पहाड़ पर जब यीशु की सूरत बदल गई, मुकद्दस पतरस ने कहा कि हमारा यहाँ रहना अच्छा है, हम यहाँ 3 डेरे बनाएंगे। रसूलों के अमाल 2 बाब जब हम पढ़ते हैं, मुकद्दस कलाम के वसीला से 3000 लोगों ने तौबा की। जब मुकद्दस पतरस ने पहला आवाज किया तो 3000 लोगों ने अपनी जिंदगी मसीह को दी, तौबा की। और मुकद्दस पतरस की जिंदगी में जो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी वो ये थी कि वो जल्दबाज था। वो हर काम में, हर बात में वो जल्दबाज था और जिसके सबब से उसे काफ़ी दुखों में से भी गुजरना पड़ता। उसे जो थी वो यीशु अल मसीह से बातें भी सुननी पड़ती, तनकीद का सामना करना पड़ता। और जल्दबाजी के जो वाक़यात हमें चंद एक नज़र आते हैं। मत्ती 16वां बाब 21वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं, जब यीशु अपने शागिर्दों पर सलीबी मौत जाहिर करने लगा, मुकद्दस पतरस ने कहा ऐसा नहीं होगा। तो फिर यीशु अल मसीह ने कहा मुकद्दस पतरस को, शैतान मेरे सामने से चला जा। जब मत्ती 17 बाब पढ़ते हैं, जब यीशु की सूरत बदल गई तो मुकद्दस पतरस ने कहा कि हम यहाँ 3 डेरे बनाएंगे। फिर आसमान से आवाज़ आई, ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। यूहन्ना की अंजील के 13वें बाब को जब हम पढ़ते हैं, पहली आयत को, शागिर्दों के पाँव धोने के वक्त मुकद्दस पतरस ने कहा तू मेरे पाँव अब तक कभी ना धोने पाएगा, तू मेरे साथ शरीक नहीं होगा। यीशु अल मसीह ने कहा कि अगर तू ऐसा नहीं करेगा तो मेरे साथ शरीक नहीं होगा। ये जल्दबाजी के काम थे जो मुकद्दस पतरस की ज़िंदगी में रूनमा हुए। और एक जो बड़ा मशहूर वाक़या है, मत्ती 26वें बाब में मुकद्दस पतरस ने कहा सब तुझे छोड़कर चले जाएं, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। यीशु ने कहा तू 3 बार मेरा इनकार करेगा। और ऐसा ही हुआ, मुकद्दस पतरस ने 3 बार यीशु का इनकार किया। बहुत दफ़ा हम भी मुकद्दस पतरस की तरह हर काम में जल्दबाजी करते हैं, खिदमत में, नेमतों में, बरकतों में, घर में। बहुत दफ़ा हम जल्दबाजी करते हैं और जब हम जल्दबाजी करते हैं तो उसका हमें नुकसान उठाना पड़ता है। और आप जो कुछ भी करना चाहते हैं खुदा के लोगों, आप सोच समझ कर करें और जो कुछ आपसे यीशु अल मसीह कहता है आप वो करें। आप वो बोलें जो रूह कुद्दस आपसे कहता है, आप वो करें जो रूह कुद्दस आपसे कहता है। यीशु अल मसीह ये हकीकत थी कि अगर मुकद्दस पतरस की ज़िंदगी में जल्दबाजी थी, गलतियां थी, और ये भी हकीकत थी कि यीशु अल मसीह मुकद्दस पतरस से प्यार करता था। और यीशु अल मसीह आज मेरे और आपके साथ भी प्यार करता है। बहुत दफ़ा हमसे भी गलतियां हो जाती हैं, खताएं हो जाती हैं, लेकिन यीशु अल मसीह हमसे प्यार करता है। मुकद्दस पतरस बेशक 3 बार इनकार करके यीशु अल मसीह को छोड़ गया, पीछे हट गया, गिर गया, लेकिन यीशु अल मसीह फिर भी मुकद्दस पतरस से प्यार करता था। और अमसाल की किताब को जब हम पढ़ते हैं 26वें बाब की 16वीं आयत को, तो वहाँ पर लिखा है क्योंकि सादक 7 बार गिरता है और फिर उठ खड़ा होता है। अगर मेरी और आपकी ज़िंदगी में किसी जगह पर नाकामी हुई है, हमने कोई गलती की है, हमने खुता की है, गुनाह किया है, तो आप दूसरों की तरफ ना देखें बल्कि खुदा से कहें मैं फिर से तेरा काम करना चाहता हूँ, ऐ यीशु मैं फिर से तेरी मनादी करना चाहता हूँ। यीशु अल मसीह जिस तरह से मुकद्दस पतरस से प्यार करता था, यीशु अल मसीह मेरे और आपके साथ भी प्यार करता है।
خدا آج بھی گرے ہوا کو اٹھانا چاہتا ہے، اور یسوع المسیح آج بھی گرے ہوا کو اٹھانے کی قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ پہلے سے بھی خدا ہمیں بڑھ کر استعمال کرنا چاہتا ہے۔ مقدس لوکا کی انجیل کے جب 22ویں باب کی 32ویں آیت کو پڑھتے ہیں، جب پھر سے مقدس پطرس کو بلایا، بحال کیا، تو یہاں پر لکھا ہے، اور جب تو رجوع کرے تو اپنے بھائیوں کو مضبوط کرنا۔ اور یہاں پر یسوع المسیح مقدس پطرس کو کیا کہتا ہے؟ اور جب تو رجوع کرے تو اپنے بھائیوں کو مضبوط کرنا۔ اور جب ہم گرین ترجمہ میں اس کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر لکھا، اور جب تو توبہ کر چکے تو اپنے بھائیوں کے ایمان کو مضبوط کرنا۔ اگر ہم گر چکے ہیں تو ضرورت ہے کہ ہم توبہ کریں، اپنی غلطی کا اقرار کریں، اور جب ہم توبہ کر کے واپس آئیں گے تو ہم اپنے بھائیوں کو مضبوط کریں گے۔ اور جب ہم جیو ترجمے میں دیکھتے ہیں اس کو، تو یہاں پر لکھا ہے، لیکن میں نے تیرے لیے دعا کی ہے تاکہ تیرا ایمان جاتا نہ رہے، اور جب تم مڑ کر واپس آئے تو اس وقت اپنے بھائیوں کو مضبوط کرنا۔ جب تو واپس آئے، ضرورت ہے خدا کے لوگوں، اگر ہم گر چکے ہیں تو ہم واپس آئے۔ اور جب مقدس پطرس واپس آیا تو میرے عزیزو، یسوع المسیح نے مقدس پطرس کو یوحنا کی انجیل اس کے 21ویں باب کو جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر یسوع المسیح جب مقدس پطرس کے ساتھ بات چیت کرتا ہے، اور یسوع المسیح نے مقدس پطرس سے کہا کلام مقدس میں کہ کیا تم مجھ سے محبت رکھتا ہے، کیا تم مجھے عزیز رکھتا ہے؟ اس نے کہا، ہاں خدا اے یسوع، میں تجھے عزیز رکھتا ہوں۔ اس نے کہا، تو میرے برے چرا۔ پھر اس سے کہا، کیا تم مجھے عزیز رکھتا ہے؟ اس نے کہا، ہاں خداوند۔ اور اس نے کہا، تو میری بھیڑیں چڑھا۔ اور پھر تیسری بار کہا، اور یہ یسوع المسیح کی محبت تھی جب وہ پھر واپس آیا، اور یسوع المسیح نے کیا کیا کہ اسے برکت دی، اور اسے پھر بڑھایا، اور اسے کیا کیا، ایک دلیر خادم کی طرح اسے کیا کیا، اس کے پیروں پہ کھڑا کیا۔ اگر آپ گر چکے ہیں خدا کے لوگوں، تو ضرورت ہے کہ آپ خدا کے حضور میں چلنا شروع کریں، آپ پھر سے واپس آئیں، اور یسوع المسیح کی قدرت جو ہے وہ آپ پر ٹھہر جائے گی، اور خدا کی حضوری آپ کو کثرت سے استعمال کرے گی۔ اور اس کلام میں ہم نے یہی سیکھا ہے کہ یسوع المسیح کو اپنی زندگی میں لیں، جس طرح مقدس پطرس نے اپنی کشتی میں لیا اور اس کی زندگی میں معجزات ہوئے۔ اور پھر ہم جلد بازی نہ کریں۔ اور پھر تیسرے نمبر پر، اگر ہم سے غلطیاں یا خطائیں ہو چکی ہیں تو ہم واپس آئیں، اور آئیں اس کلام کو اپنی زندگیوں میں لیں۔ اور میں مسیح کا خادم ہوتے ہوئے دعا کرتا ہوں کہ خدا آپ کو اور مجھے اس کلام پر عمل کرنے کا فضل بخشے۔ گاڈ بلیس یو۔